तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। हम अभी तक मत्ती की इंजील का मुताला कर रहे हैं जो नए अहदनामे की पहली किताब है और हम इसके 14वें बाब पर हैं। मैं चाहूँगा कि आप बाइबल मुकद्दस को खोलिए और हमारे साथ मुताले में शामिल हो जाएं। लेकिन सबसे पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, मैं चाहूंगा कि आप हमें 14वें बाब के मुतालिक कुछ बताएं और इस बाब के बुनियादी मज़ामीन क्या हैं। 14वां बाब हमें 4 ख्यालात के ताल्लुक से बताता है। पहला ख्याल यूहन्ना को कत्ल किया जाना, जिसकी वजह बदनुमान बादशाह और उसकी बदकार लौंडी है और हेरोदीस की बेटी भी। फिर हजारों को रोटी खिलाने का मौजज़ा है जो मसीह ने किया। ये वाहिद मौजज़ा है जो चारों अनाजील में पाया जाता है और बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने फायदा उठाया। 5000 आदमी और बच्चे और खवातीन उस मजमे में शामिल थीं। तीसरा मजमून मसीह हवा को रोक देता है और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जब वो पहाड़ पर था तो अपने शागिर्दों के लिए दुआ कर रहा था जो झील में तूफान में घिरे हुए थे। वो उनके पास रात के चौथे पहर पानी पर चलता हुआ आया और आखिर में गनीसरत के इलाके में एक आम मौजज़े का जिक्र है जब एक शख्स वहां पर उसे पहचान लेता है और वो उनके पास जाता है। सही। अब मैं कुछ आयात पढ़ूंगा, उसके बाद आपसे सवाल पूछूंगा। उस वक्त चौथाई मुल्क के हाकिम हेरोदीस ने यीशु की शोहरत सुनी और अपने खादमों से कहा कि ये यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला है, वो मुर्दों में से जी उठा है, इसलिए उससे ये मौजज़े जाहिर होते हैं। क्योंकि हेरोदीस ने अपने भाई फिलिप्पुस की बीवी हेरोदियास के सबब से यूहन्ना को पकड़कर बांधा और कैद खाना में डाल दिया। लिहाजा आप हमें इब्तदाई बातों के मुताल्लिक कुछ बताएं जो कि यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले को कत्ल करने के ताल्लुक से हैं। इस कहानी का आगाज कहां से होता है? दरअसल यूहन्ना एक दलेर शख्स था जिसने ना सिर्फ महसूल लेने वालों को बल्कि सदूकियों को झिड़का और बादशाह को भी झिड़का। बादशाह अपने भाई की बीवी के साथ गुनाह की जिंदगी बसर कर रहा था जबकि उसकी अपनी बीवी जिंदा थी और उसका भाई भी जिंदा था। इसलिए यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने दलेरी से कहा कि तुझे ये रवा नहीं कि तू अपने भाई की बीवी को अपने पास रखे, और उन दोनों ने ही यूहन्ना की बात को नापसंद किया होगा, बल्कि वो उस मौके की तलाश में थे कि वो उसे अकेला पाकर मार दें और उसे जान छुड़वाएं। लेकिन मर्दे खुदा अपने असूलों पर समझौता करने के लिए तैयार नहीं था। वो सच बोलता चाहे फिर उसे मरना पड़े। और सच बात तो यह है कि इंसान की तारीख बहुत ही अफसोसनाक है, क्योंकि हर वो शख्स जो खुदा के नाम पर सच बोलता उसे बुरे लोग हमेशा पकड़कर कत्ल कर देते थे। और यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला उनकी फहरिस्त में से था जिन्होंने खुदा के नाम की खातिर अपनी जान गंवाई, क्योंकि वो खुदा से बहुत प्यार करता था। यूहन्ना की जिंदगी पाक थी और उसका ताल्लुक खुदा के साथ था, इसीलिए वो सच्चाई की खातिर खड़ा हुआ। उसने बादशाह से ये नहीं कहा कि तुझे ऐसा करना रवा नहीं, लेकिन इसकी वजूहात थीं। यानी हम यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले में एलिया के अक्स को देखते हैं, लेकिन जकरिया को पहले से बताया गया। उससे बताया गया कि यूहन्ना एलिया की रूह और कुदरत में काम करेगा। हमें याद है जब एलिया ने एजाबेल को छुड़ाया, एजाबेल उसे मारना चाहती थी लेकिन वो ऐसा ना कर पाई। और जहां तक हेरोदियास का ताल्लुक है जिसने यूहन्ना
बपतिस्मा देने वाले का सर कटवाने का मंसूबा बनाया और वो उसमें कामयाब हो गई। जब हेरोदिस ने मसीह के ताल्लुक से खबर सुनी तो उसके ख्याल में ये यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला है जो फिर से जिंदा हो गया है और मौजज़े दिखाता है। मैं पूछना चाहूंगा कि यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने अपनी सारी जिंदगी बहुत से बपतिस्मे दिए और रूहें बचाई, क्या मरने के बाद वो ये काम कर सकता था? वो पहला मुकद्दस नहीं था जिसकी मौत के बाद उसके 7 मौजज़ात को मंसूब किया गया, और तारीख में ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्होंने कभी कोई मौजज़ा नहीं किया, लेकिन फिर भी हम उन्हें जानते हैं। मैं नहीं जानता कि फिर उनके साथ क्या हुआ, उनके साथ बहुत अजीब हुआ, लेकिन दरअसल ये एक आम इंसान का सताईपन है कि एक आम ईमानदार बगैर मौजज़ात के यहाँ मुकद्दस नहीं कहलाया जा सकता। क्या ईमानदारों के बाप ने भी कोई एक मौजज़ा करके दिखाया था? अगर दिखाया था तो हमें याद है वो एक बड़ा मौजज़ा था, और अगर हम खुदा के खौफ में जिंदगी गुजारते हैं तो खुदा हमारी जिंदगी में बड़े काम करता है। हम कोई जादूगर नहीं जो बड़े बड़े काम करके दिखाएं। सही, बहुत खूब। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले को कत्ल करने के बाद 9वीं आयत में लिखा है, बादशाह गमगीन हुआ मगर अपनी कस्मों और मेहमानों के सबब से उसने हुक्म दिया कि दे दिया जाए, और आदमी भेजकर कैदखाना में यूहन्ना का सर कटवा दिया, और उसका सर थाल में लाया गया और लड़की को दिया गया और वो उसे अपनी माँ के पास ले गई। 12वीं आयत, और उसके शागिर्दों ने आकर लाश उठा ली और उसे दफन कर दिया और जाकर यीशु को खबर दी। दिल अफसुर्दा करने वाला एक अफसोसनाक वाकया। लेकिन शागिर्दों का क्या रद्द अमल था? और उसके शागिर्दों ने आकर लाश उठा ली, उसे दफन किया और जाकर यीशु को खबर दी। इन आयात में हमारे लिए सबक है। क्यों भाई? मेरा ख्याल है कि ये बेहतरीन रोया है कि जब हमें परेशानियां आकर घेर लेती हैं और हमारे हालात बुरे हो जाते हैं तो हमें करना क्या चाहिए? हमें वही करना चाहिए जो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के शागिर्दों ने किया। हमें अपने बड़े उस्ताद यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की खिदमत करनी है और हमें उसकी तरह ही सच बोलना है, जिसे सच बोलने की वजह से शहीद कर दिया गया। लेकिन हमें अच्छे और तसल्ली देने वाले उस्ताद के पास जाना है जो हमारा जिंदा यीशु अल मसीह है। ये बेहतरीन रोया जो हम इख्तियार कर सकते हैं। मतलब हमारी जिंदगी में ऐसा बहुत कुछ होगा जो हम पर दबाव डालता है। जब मैं थक जाऊं तो तेरे सिवा मैं किसके पास जाऊं? तू ही मेरा तसल्ली देने वाला है और मुझे तेरे सिवा और कहीं भी तसल्ली नहीं मिलती है। भाई यूसुफ, मैं ये कहना चाहूंगा कि हमें सिर्फ उस वक्त ही मसीह के पास नहीं जाना चाहिए जब हम उदास हों। लेकिन मरने के बाद यूहन्ना का अपने शागिर्दों से ताल्लुक खत्म हो गया। जी। इसके बाद दोबारा वो उसकी कब्र पर बरकत लेने के लिए नहीं गए। उन्होंने यूहन्ना की मौत के बाद उसकी बरकत का इंतजार ना किया, सही। बल्कि वो मसीह के पास गए। सही। खुदावंद अक्सर रहनुमाओं को हमारी जिंदगी में लाता है, और जब तक वो जिंदा रहते हैं हम उनके साथ रहते हैं क्योंकि वो हमें खुदा का कलाम सिखाते हैं। लेकिन अगर वो मंजर से हट जाएं तो हमारा ताल्लुक उनसे खत्म हो जाता है। लेकिन एक है जो कभी गैर हाजिर नहीं होता, वो हमारे साथ है। वो साथ रहता है, कभी अकेला नहीं छोड़ता। हमें मुंदरजा झेल मौजज़ात पर बात करने की जरूरत है। इसका ताल्लुक 5 आदमियों को 5 रोटियों और 2 मछलियों से सैर करने से है। हम इसमें क्या देखते हैं? मेहरबानी से इस मौजज़े की वजाहत हमें बयान कर दीजिए। जैसा कि मैंने आपसे पहले कहा, यह वाकया चारों अनाजील में पाया जाता है और वहां बड़ी तादाद ने फायदा उठाया, जिसमें औरतें, बच्चे और मर्द भी शामिल थे। दरअसल वो मसीह के सामने बैठकर उसकी प्यारी बातें सुन रहे थे और वो बातें कर रहा था और लोग उससे कशिश महसूस करने लगे। वक्त गुजर गया और ये जगह बियाबान थी और शागिर्दों ने मसीह से कहा कि बहुत देर हो चुकी है। इसके बाद उन्हें और कहीं खुराक ना मिलेगी, इसलिए उन्होंने मसीह को तजवीज़ दी कि वो उनको इजाज़त दें ताकि वो अपनी नज़दीकी बस्तियों में जाएं और अपने लिए खुराक जमा करें। उसने उनसे कहा कि तुम ही इन्हें खाने को दो। और फिर इसके बाद दूसरा मौजज़ा 15वें बाब में है। शागिर्द मसीह को लोगों को भेजने के लिए नहीं कहते। 3 दिन तक कहीं वो उन्हें खाने के लिए ना कह दे कि तुम इनको खाने के लिए दो। इसलिए उसने उन्हें कुछ ना कहा। यहाँ हमें मसीह के जलाली खुदावंद होने की शफकत नजर आती है और लफ्ज़ तर्स तमाम अनाजील में 8 मर्तबा दोहराया गया है और यहाँ पर उसके सिवा और कौन तर्स खाता है? मसीह के बगैर कौन है जो हमसे रहम, मोहब्बत और हमदर्दी दिखा सकता है? लेकिन जब उन्होंने उनकी बड़ी तादाद देखी तो उसे बताया कि ये काफी नहीं। मेरा ख्याल है कि वो रोटी बड़ी नहीं थी,
بلکہ وہ ایک لڑکے کی خوراک تھی بس۔ لیکن انہوں نے کہا کہ ہم ان کو خوراک کہاں سے دیں گے؟ ان کے ہاتھ میں روٹی تھی اور ان کی آنکھیں بڑے مجمع کو دیکھ رہی تھیں، مگر وہ بھول گئے تھے کہ مسیح ان کے ساتھ ہے۔ اور زبور نویس کہتا ہے، وہ اپنی مٹھی کھولتا ہے اور ہر جاندار کی خواہش کو پورا کرتا ہے۔ میں اس کے رزق میں خوب برکت دوں گا اور اس کے غریبوں کو خوب سیر کروں گا۔ یقیناً ہم اس معجزے پر بات کریں گے، لیکن ابھی ہم یہاں وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ وہ معجزات جو یسوع نے دکھائے ان کی ہمیشہ کوئی اہمیت ہوتی ہے، اس لیے بھیڑ کو کھانا کھلانے کے معجزے کی کیا اہمیت ہے؟ جی بھائی۔ یوحنا جو کہ یوحنا کی انجیل کا مصنف ہے، اور وہ لفظ نشان کا ذکر کرنے میں بہت زیادہ منفرد ہے۔ اس نے کہا جب بھیڑ نے نشان دیکھا جو خدا نے دکھایا تو اس نے کہا یہ زبردست ہے۔ وہ اسے زبردستی بادشاہ بنانا چاہتے تھے، اور یوحنا کی انجیل میں اس کا ذکر 17 دفعہ آیا ہے جو اس نے مسیح کے معجزات کو بیان کرنے کے لیے استعمال کیا اور اسے نشان کہا۔ لفظ نشان کا مطلب حیران کن کام ہے، لیکن اس کا ایک اور مطلب بھی ہے جو اس عمل سے کہیں زیادہ بڑا اور حیران کن ہے۔ اس نے پانی کو میں بنایا، یہ ایک نشان ہے۔ بھیڑ کو 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں سے سیر کرنے کی کیا اہمیت ہے؟ دراصل جب ہم یوحنا کی کتاب کا 6واں باب پڑھتے ہیں تو ہم پورے باب میں معجزات کے بعد اپنے تعلق سے بات کرتا ہے۔ زندگی کی روٹی کون ہے؟ زندگی کی روٹی میں ہوں، جس کا توڑا جانا بہت ہی ضروری ہے۔ مسیح کو توڑا گیا، یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے توڑا جاتا ہے۔ مچھلیوں کے تعلق سے بہت سے لوگوں نے اس کو مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے تعلق سے دیکھا۔ پہلی مچھلی جو پانی میں سے باہر آتی ہے، بہت سے لوگوں نے اس کو مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے تعلق سے تھا کہ مسیح مردوں میں سے جی اٹھنے والا پہلا شخص تھا۔ گویا یہ نشان لاکھوں کو سیر کرنے کا تھا، اور مسیح صلیب پر مصلوب ہوا، پھر وہ مردوں میں سے جی اٹھا۔ مسیح کی موت اور قیامت نے لاکھوں لوگوں کو 35 کوس سے لے کر اب تک سیر کیا ہے، اور ماضی میں جتنے بھی بچائے گئے ہیں وہ سب جو گناہ میں خدا سے دور تھے، خدا ان کے لیے صلیب پر مصلوب ہوا تاکہ وہ سب بچائے جا سکیں۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس نشان کی بہت اہمیت ہے۔ پہلا، جیسا کہ آپ نے کہا کہ یسوع کو مسیح کے طور پر پیش کرنا، جی، جو کہ اپنے جی، لوگوں کو خوراک کی برکت دے سکتا ہے، اور صحیح، مسیح کے کام کی وضاحت کرنا کہ اسے صلیب پر جانا ضرور تھا، لیکن اس کے علاوہ مسیح اور صلیب پر اس کے کام کو قبول کرنے کا نتیجہ آسودگی ہے۔ جو بھی اس جگہ پر موجود تھا ان میں سے کوئی بھی بھوکا نہیں گیا، جتنے بھی موجود تھے کھا کر سیر ہوئے، اور کچھ کھانا بچ گیا۔ یہ تمام خاص باتیں ہیں۔ غور کریں کہ وہ یوحنا 6 میں اگلے دن ان کے پاس آئے کہ لوگوں کو مچھلیوں سے سیر کریں، لیکن مسیح نے ان کو جھڑکا اور کہا کہ فانی خوراک کے لیے محنت نہ کرو، بلکہ اس خوراک کے لیے جو ہمیشہ کی زندگی تک باقی رہتی ہے۔ مطلب مسیح سوچ سے بڑھ کر دیتا ہے، وہ روح کی ابدی آسودگی کے لیے دیتا ہے تاکہ ہمیں کسی چیز کی کمی نہ ہو۔ صحیح بھائی، کچھ سوال ہوتے ہیں جو ہم خود کو خدا کے کلام میں سے سکھانے کی کوشش کرتے ہیں، اور خود کو بڑی ذمہ داریوں، ضروریات اور وابستگیوں کے دوران یقین دلاتے ہیں۔ اپنے کمزور ایمان میں شاید ہم کہیں یہ سب کے لیے کافی بالکل نہیں ہوگا۔ کیا ہم یہ کہیں یہ کون ہے؟ ہوا اور پانی بھی اس کا حکم مانتے ہیں، یعنی 2 سوال ہیں، ہم کس کا انتخاب کریں؟ یہ کافی نہیں کہ یہ کون ہے؟ ہمیں سوائے مسیح کے کسی چیز کی فکر نہیں کرنی۔ وہ مسیح میں اپنے جلال کی دولت کے موافق ہماری تمام ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، اور ہماری تمام ضرورتوں سے وہ واقف ہے، کیونکہ وہ سب کچھ جاننے والا خدا ہے۔ صحیح۔ اگلا نشان 22ویں آیت میں ہے، اور اس نے فوراً شاگردوں کو مجبور کیا کہ کشتی میں سوار ہو کر اس سے پہلے پار چلے جائیں جب تک وہ لوگوں کو رخصت کرے، اور لوگوں کو رخصت کر کے تنہا دعا کرنے کے لیے پہاڑ پر چڑھ گیا، اور جب شام ہوئی تو وہاں اکیلا تھا، مگر کشتی اس وقت جھیل کے بیچ میں تھی اور لہروں سے ڈگمگا رہی تھی کیونکہ ہوا مخالف تھی، اور وہ رات کے 4تھے پہر جھیل پر چلتا ہوا ان کے پاس آیا۔
शागिर्द उसे झील पर चलते हुए देखकर घबरा गए और कहने लगे कि भूत है, और डर कर चिल्ला उठे। यीशु ने फौरन उनसे कहा, खातिर जमा रखो, मैं हूं, डरो मत। पतरस ने उससे जवाब में कहा, ऐ खुदावंद, अगर तू है तो मुझे हुक्म दे के पानी पर चलकर तेरे पास आऊं। उसने कहा, आ। पतरस कश्ती से उतरकर यीशु के पास जाने के लिए पानी पर चलने लगा, मगर जब हवा देखी तो डर गया, और जब डूबने लगा तो चिल्लाकर कहा, ऐ खुदावंद, मुझे बचा। यीशु ने फौरन हाथ बढ़ाकर उसे पकड़ लिया और उससे कहा, ऐ कम इत्तेकाद, तूने क्यों शक किया? और जब वो कश्ती पर चढ़ आए तो हवा थम गई, और जो कश्ती पर थे उन्होंने उसे सिजदा करके कहा, यकीनन तू खुदा का बेटा है। मैं इस मौजज़े और तफसीलात पर तबसरा चाहूंगा कि ये कब हुआ, इसका पिछले मौजज़े से क्या ताल्लुक है, और मसीह कहाँ था, वो उनके पास किस तरह पहुंचा। जी, पहली बात कि ये एक पेचीदा मौजज़ा था। इसका ये मतलब है कि मसीह ने हवा को थमा दिया, और फिर इसके बाद दूसरा मौजज़ा मसीह पानी पर चला, और तीसरा कि पतरस को पानी पर चलने की उसने इजाजत दी, और चौथा यूहन्ना के 6 बाब के मुताबिक जब यीशु मसीह कश्ती पर सवार हुआ तो उसने फौरन उस जगह का रुख किया जहां पर उसने जाना था। एक मौजज़े के बाद 4 मौजज़ात। ये भीड़ को सैर करने के मौजज़े के बाद हुआ। यानी अगर हम भीड़ को सैर करने में सलीब का अक्स देखते हैं तो जैसा कि मैंने आपसे पहले कहा कि मसलूब होने के बाद मसीह हमसे जुदा हुआ और फिर सीधा आसमान पर चला गया, और वो समंदर को अकेले ही पार कर रहा था। अगरचे कि वो अकेला ही समंदर पार कर रहा था, लेकिन उसकी आंखें हमें ही देख रही थीं। और जब उसने देखा कि वो देखने से बहुत ही ज्यादा तंग हैं तो मरकज़ 6 में भी लिखा है, मसीह हमें देखता है और वो वक्त पर हमें आकर बचा भी सकता है। यहां वो उनके पास रात के चौथे पहर में आया था। तमाम उम्मीदें खत्म हो चुकी थीं और सुबह भी होने वाली थी। आखिरकार मसीह आया और उसने आते साथ ही सब कुछ बदल दिया, और खौफ और चिल्लाने और दहशत के बाद कश्ती फौरन उस जगह पहुंच गई जहां उन्हें जाना था, बिल्कुल हमारे सफर ही की तरह, यानी दुनिया के समंदर में टकराती लहरों की तरह। और इसमें शैतान का ये काम है कि वो हवा से लोगों को परेशान और मुश्तइल करता है, लेकिन जब मसीह हमारी जिंदगी में आता है तो हमें इत्मीनान और तसल्ली और सुकून मिल जाता है। सही। ये तमाम तफसीली गुफ्तगू तकसीमी एतबार से मसीह के उस वक्त मुकाम और दुनिया के पानी में उसके लोगों के सफर के बारे में है, जो कि उसके लोगों के मुखालिफ है, लेकिन मसीह अपने लोगों के लिए फिक्र करता है। मैं मसीह बतौर इंसान के ताल्लुक से जानना चाहूंगा, बाइबल ने उसके बारे में क्या कहा। तन्हा दुआ करने के लिए पहाड़ पर चढ़ गया। मसीह मर्दे दुआ करने वाला मसीह है। अगर कोई पहली मर्तबा ये प्रोग्राम देख रहा है तो शायद वो ये लफ्ज सुनकर पूछे, हम ये कैसे कह सकते हैं कि मसीह खुदा है जिस वक्त वो दुआ कर रहा था? वो किससे दुआ कर रहा था? मेहरबानी से मसीह की बशरियत और मसीह की दुआ के ताल्लुक से वजाहत कीजिए। ठीक है, मसीह की बशरियत और अलहुयत। मसीह खुदावंद खुद है और मसीह इंसान भी खुद है, लेकिन मुश्किल उस वक्त पेश आती है जब मसीह की बशरियत को और अलहुयत को हम आहंग किया जाता है। मसीह खुदा भी है, इंसान भी। ये बात समझ से बालातर है। इसका जवाब है जी हाँ, कोई बाप को बेटे के बगैर नहीं जान सकता। इसमें कोई कलाम नहीं कि दीनदारी का भेद बड़ा है। वो जो जिस्म में जाहिर हुआ, क्या अलहुयत की खसूसियात मसीह में जाहिर हुई? जी हाँ, बहुत मर्तबा मसीह की बशरियत उसमें जाहिर हुई। वो मसीह है जिसमें अलहुयत और बशरियत है, और वो खुदा का बेटा है। उसकी बशरियत जाहिर हुई। वो थका भी, वो रोया भी, उसे भूख भी लगी और उसे प्यास भी लगी। उसने दुआ भी की, और यहाँ पर दुआ उसके कामिल होने का सबूत है। खुदा पर भरोसा किया। खुदा पर भरोसा करने में कामिल। ज़बूर 16, ऐ खुदा मेरी हिफाजत कर, क्योंकि मैं तुझी में पनाह लेता हूँ। इसी ज़बूर में हम मसीह के जी उठने के ताल्लुक से पढ़ते हैं। मसीह मुर्दों में से जिंदा हुआ और उसने अपनी जिंदगी के लिए खुदा पर भरोसा रखा। यहाँ पर वो दुआ करता है, लेकिन यकीनी तौर पर अपने लिए नहीं, बल्कि उनके लिए जो कश्ती में मुश्किलात का शिकार थे। क्योंकि जैसे मैंने आपसे पहले भी कहा था, मरकज़ के 6 बाब में उसने देखा कि वो देखने से बहुत तंग हैं।
یقیناً مسیح ہمیں دیکھ رہا ہے، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ اس نے لوکا کی انجیل کے اختتام پر اس نے اپنا ہاتھ اٹھا کر شاگردوں کو برکت دی اور آسمان پر اٹھا لیا گیا۔ گویا ہاتھ اٹھانا فتح کی علامت ہے۔ جس نے ہم سے محبت کی، ہم اسے فتح سے بڑھ کر غلبہ دیں گے۔ شکریہ بھائی یوسف، ہم یہاں ایک وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ چوتھے پہر سے کا کیا مطلب ہے؟ بھائی چوتھے پہر کی اصطلاح سے کیا مراد ہے؟ یہودی دن اور رات کو 4 پہروں میں تقسیم کیا کرتے تھے، اور 4 پہر رات کے اور 4 پہر دن کے، اور ہر پہر 3 گھنٹوں پر تقسیم کیا گیا تھا۔ شام کو پہلا پہر اور پھر دوسرا پہر نصف شب کہلاتا تھا۔ تیسرا پہر جب مرغ بانگ دیتا اور چوتھا پہر یعنی صبح ہو جاتی۔ چوتھا پہر صبح 3 بجے سے 6 بجے تک ہوتا ہے۔ یہ 3 گھنٹے چوتھا پہر کہلاتا ہے۔ آپ نے غور کیا کہ خداوند پہلے یا دوسرے یا پھر تیسرے پہر میں نہیں آتا، بلکہ وہ چوتھے پہر میں آتا ہے۔ یہ خداوند ہے، یہ اس کی مرضی ہے کہ چوتھے پہر میں وہ آپ کے پاس آئے، بالکل اسی طرح لازر کو۔ جی، لازر کے پاس۔ اکثر وہ چوتھی نسل میں آتا ہے، جیسا کہ وہ اپنے لوگوں کے پاس مصر میں گیا۔ یہ تمام شدید مشکل حالات تھے۔ ہم چاہتے ہیں کہ خداوند جلد آ جائے، لیکن وہ اپنے وقت پر آئے گا جس کا صرف اسے ہی پتہ ہے۔ عام سوال یہ ہے کہ وہ دیر سے کیوں آتا ہے؟ ہماری سوچ کے مطابق وہ دیر سے آتا ہے، جی، لیکن اپنی حکمت میں وہ اجازت دیتا ہے کہ ہم اپنی پوری کوشش کریں اور خود کو اس کے حوالے کریں۔ وہ صابر ہے، لیکن وہ کبھی بھی دیر سے نہیں آتا، صحیح، وقت پر آتا ہے۔ بالکل صحیح۔ شاگردوں نے جب جان لیا کہ وہ کون ہے تو اسے کہا کہ تو خدا کا بیٹا ہے۔ نہ صرف ابن آدم بلکہ مسیح خدا کا بیٹا بھی ہے۔ لہٰذا میں کہنا چاہوں گا کہ مسیح کا صحیح، اخلاقی انسانی جلال اس دعا میں ظاہر ہوا۔ مسیح کا دعا کرنا یہ اس کا اخلاقی جلال ہے، لیکن اس کا الہی جلال بھی ظاہر ہوا، جس کو اختیار ہے کہ وہ پانی پر چلے اور ہوا کو تھما دے۔ یہ کون ہے؟ وہ صرف انسان نہیں ہے بلکہ خدا کا بیٹا ہے۔ صحیح، 34ویں آیت میں لکھا ہے، وہ پار جا کر گنیسرت کے علاقے میں پہنچے، اور جب اس جگہ لوگوں نے اسے پہچانا تو انہوں نے پورے علاقے میں یہ خبر پھیلا دی، اور سب بیماروں کو اس کے پاس لائے اور اس کی منت کرنے لگے وہ اس کی پوشاک کا کنارہ چھونے دے، اور جتنوں نے اسے چھوا وہ اچھے ہو گئے۔ مسیح نے جو یہاں کیا، میں اس تعلق سے آپ کا تبصرہ چاہوں گا۔ کیا اس کی کوئی نبوتی یا تقسیمی اہمیت ہے؟ آپ کیا کہیں گے؟ یہ اچھی بات ہے کہ اس علاقے کے لوگ اسے جانتے تھے۔ یہ سوال ہے، آپ جانتے تھے؟ آپ کا فرض اور ذمہ داری کیا ہے؟ یہ دوہری ذمہ داری ہے۔ بائبل میں بتایا گیا ہے کہ وہ ان سب کو لائے جو بیمار تھے۔ کیا آپ کسی ایسے شخص کو جانتے ہیں جسے خدا کے بیٹے کی نجات کی ضرورت ہو، جو آسمان سے بچانے کے لیے آیا؟ مسیح کے بارے میں ان کو بتائیں، انہیں خلاصہ بیان کریں، اسے اس پروگرام کے بارے میں بتائیں اور اس کو یہ پروگرام دکھائیں۔ جب اس جگہ کے لوگوں نے اسے پہچان لیا تو وہ ان بیماروں کو یسوع مسیح کے پاس لائے تاکہ شفا دے۔ لیکن ہم صرف اپنی جسمانی بیماریوں پر توجہ دیتے ہیں، لیکن اپنی روحانی بیماریوں پر توجہ نہیں دیتے۔ پر کیوں؟ یہ زیادہ خطرناک بیماریاں ہیں۔ جسمانی بیماری بس موت کا سبب بنتی ہے، لیکن اگر میں ایماندار ہوں تو آسمان پر جاؤں گا، لیکن روحانی بیماری آپ کو جہنم میں لے جائے گی۔ اس لیے مجھے امید ہے کہ جب ہم اسے پہچان لیتے ہیں تو اپنی بیماریاں اس کے پاس لے کر آتے ہیں۔ اگر میں بیمار ہوں تو مجھے بھی اس کے پاس جانے کی ضرورت ہے، اور اگر مجھے یہ معلوم ہو کہ اس شخص کے پاس بچانے کی قوت ہے تو یہ ہر لحاظ سے بہت اچھی بات ہے کہ آپ خود کو اس کے پاس لے کر جائیں۔ اور اگر آپ اس باب کا اطلاق اس بات سے کرتے ہیں تو آپ یہ جان پاتے ہیں کہ یوحنا کا قتل مسیح کو رد کرنے کی طرف ایک اشارہ تھا۔ یوحنا کو مارا گیا اور مسیح کو مصلوب کیا گیا۔ بدکار لوگوں نے مسیح کو مصلوب کیا تھا، لیکن جو روٹی میں جہان کی زندگی کے لیے دوں گا وہ میرا گوشت ہے۔ لیکن موت اس کہانی کا
اختتام بالکل نہیں تھا۔ ہم نے مچھلیوں کے تعلق سے پڑھا جو پہلے اوپر آئیں، جو مسیح کے زندہ ہونے کی علامت ہے۔ وہ مردوں میں سے زندہ ہوا بلکہ آسمان پر چلا گیا، اور ہم دنیا میں رات کے وقت اکیلے ہیں، بکھرے ہوئے سمندر میں ہم بالکل اکیلے ہیں۔ لیکن مسیح ہمارے پاس رات کے چوتھے پہر میں آئے گا، اور جب وہ ہمارے پاس آئے گا تو سب لوگ اس کو پہچان لیں گے۔ پھر عام شفا ہوگی، ملاکی کے چوتھے باب کے الفاظوں کے مطابق، لیکن تم جو میرے نام کی تعظیم کرتے ہو، آفتاب صداقت طلوع ہوگا اور اس کی کرنوں میں شفا ہوگی، اور کوئی نہ کہے گا کہ میں بیمار ہوں۔ بھائی یوسف، خدا آپ کو برکت دے۔ بہت ہی بابرکت تعلیم ہے۔ خدا کے کلام کی تفسیر کس قدر شاندار ہے۔ ہم پروگرام کے اختتام پر ہیں، اب مہمانوں سے رائے جانتے ہیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ جب ہم اس زندگی کی مشکلات اور دباؤ کے باعث دکھ اٹھاتے ہیں تو ہمیں وہی کرنا چاہیے جو یوحنا کے شاگردوں نے کیا۔ وہ خداوند کے پاس گئے اور اسے بتایا، کیونکہ صرف وہی چھپنے کی جگہ ہے۔ بائبل یہ نہیں بتاتی کہ یوحنا بپتسمہ دینے والے نے معجزات کیے۔ اس سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ وہ زندگی جو خدا کے خوف میں گزاری جائے وہ زندگی کا سب سے بڑا معجزہ ہے۔ حوصلہ افزائی کی بات ہے کہ ہمارا خداوند عظیم ہے، جس کے پاس اختیار ہے کہ وہ سمندر کو 2 حصے کرے، لیکن وہ یہاں پانی پر چل کر آتا ہے، وہ پانیوں پر چل سکتا ہے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، آپ خدا کا آپ کو بھی برکت شکریہ۔ دے۔ عزیز ناظرین، ہم نے اس قسط میں اور اس باب میں جو سیکھا وہ مسیح کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ قوم نے اسے رد کر دیا، اور اس کا یہ رد کیا جانا یوحنا بپتسمہ دینے والے کی موت میں نظر آتا ہے۔ وہ صلیب پر گیا، لیکن وہ فتح میں زندہ ہوا۔ اس کی موت اور قیامت بھیڑ کو سیر کرنے میں واضح طور پر نظر آتی ہے، لیکن وہ آسمانوں پر چڑھ گیا۔ مسیح اکیلا پہاڑ پر دعا کرنے گیا، لیکن اس کے لوگ سمندر میں کشتی میں تھے، لیکن وہ اس کی آنکھ سے اوجھل نہ تھے۔ اگر مسیح جلال میں ہمارے لیے ہے اور وہ ہمارے لیے خدا کے حضور حاضر ہوتا ہے اور اپنے لوگوں کی خاطر لازمی شفاعت کرتا ہے، اور وہ بہت جلد ہمیں بچانے کے لیے آئے گا۔ بس ہمیں اس پر ایمان رکھنے کی ضرورت ہے۔ یہ باب ایک خوبصورت علامت پر ختم ہوتا ہے۔ جب وہ گنیسرت کے علاقے میں آئے اور اس جگہ کے لوگوں نے اسے پہچان لیا، ایک وقت آئے گا جب زمین خداوند کے علم سے بھر جائے گی، جیسے سمندر پانی سے بھرے ہیں۔ ہر زبان اس کا اقرار کرے گی اور اس کے سامنے جھکے گی۔ عزیز ناظرین، میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں جو کہ اس باب کے آخر میں لکھی ہے، اور جتنوں نے چھوا وہ اچھے ہو گئے۔ اگر آپ نفسیاتی، جسمانی یا روحانی بیماری کا شکار ہیں تو مسیح کے علاوہ کوئی شفا نہیں۔ مسیح کے بغیر معافی نہیں، دل کا سکون مسیح کے بغیر نہیں۔ مسیح کے بغیر آپ کی روح اور بدن کے لیے کوئی شفا نہیں۔ صرف اس کے پاس آئیں، اس کے ساتھ رہیں، ایمان سے چھوئیں اور اسے بتائیں، اے خداوند، میں تجھ سے دور نہیں۔ اور جتنوں نے اسے چھوا وہ سب اچھے ہو گئے۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔